बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, आज का वाक़या हजरत उतबा बिन गुलाम रहमतुल्लाह अलैह के हालात व मुनासब के बारे में आपसे हम बहुत दिलचस्प वाक़े के बारे में बात करेंगे। आपका शुमार अहले बातिल और अहले कमाल में होता है मेरे प्यारे दोस्तों, और आप हजरत हसन बसरी के तलामुड़ा में से थे और आपका तरीका मकबूल खास व आम था मेरे प्यारे हजरा। तो दोस्तों, एक मर्तबा हसन बसरी हमरा दरिया के किनारे चल रहे थे कि अचानक पानी के ऊपर चलना शुरू कर दिया। ये देखकर हजरत हसन हैरत ज़दा रह गए और उनसे सवाल किया कि आपको ये मर्तबा कैसे हासिल हुआ। फरमाया कि आप तो सिर्फ वो करते हैं जिसका हुक्म दिया जाता है, लेकिन मैं वो अमूर अंजाम देता हूँ जो अल्लाह ताला का मनसा होता है। उसका मतलब ये था कि आप बाहर तस्लीम दर्जा में गर्क रहते हैं। एहसास जहाँ आप इस तरह ताइब हुए कि किसी हसीन औरत पर फरीफता यानी कि फ़िदा हो गए और उससे किसी न किसी तरह अपने इश्क का इजहार कर दिया। चुनाचा उसने अपनी कनीज़ के जरिए दरियाफ्त कराया कि आपने मेरे जिस्म का कौन सा हिस्सा देखा है। आपने कहा, तुम्हारी आंखें देखकर ही इश्क हुआ। इस जवाब के बाद उसने अपनी दोनों आंखें निकालकर आपकी खिदमत में रवाना करते हुए कनीज से कहलवाया कि जिस चीज़ पर आप फिदा हुए थे वो हाजिर है। ये देखकर आपके ऊपर एक अजीब हालत तारी हो गई और हसन बसरी की खिदमत में पहुंचकर ताइब हुए और फयूज बातनी से बहरादर होकर मशगूल इबादत रहे। खुद अपने हाथ से जो कि काशित करते और खुद ही अपने हाथ से आटा पीस कर पानी में तर करके गूंद के धूप में खुश्क कर लिया करते और पूरे हफ्ते एक एक टिकिया खाकर इबादत में मशगूल रहते और फरमाया करते कि रोजाना फाज हाजत के लिए जाने से करामा कातिबीन के सामने शर्म आती है। लोगों ने एक मर्तबा मौसम सरमाया में सिर्फ एक कुर्ते में देखा और उसके बावजूद आपका जिस्म पसीना से सरा बिल्कुल एकदम तर था। और जब उसकी वजह दरियाफ्त की तो फरमाया कि मुद्दत गुजरी कि मेरे यहाँ कुछ मेहमान आए और उन्होंने बिला इजाज़त मेरे हमसाए की दीवार में से थोड़ी सी मिट्टी ले ली। चुनाचा उस वक्त से आज तक जब भी मेरी नज़र उसकी दीवार पर पड़ती है तो मैं शर्मिंदगी से पसीना पसीना हो जाता हूँ, हालांकि मेरा हमसाया माफ़ कर चुका है। तो मेरे प्यारे हजरात, लोगों ने अब्दुल वाहिद बिन जैद से सवाल किया कि आप किसी ऐसे फ़र्द से वाकिफ़ हैं जो अपने हाल में मस्त रहते हुए दूसरे के हाल से बेखबर रहे। फरमाया कि हाँ, थोड़ी देर इंतज़ार करो, वो अभी आता है। चुनाचा सामने से हजरत उतबा तशरीफ़ ले आए और लोगों ने जब उनसे सवाल किया कि राह में किस किस से मुलाकात हुई तो जवाब दिया कि मुझको तो कोई नहीं मिला, हालांकि आप बाजार की जानिब से आ रहे थे। आपने कभी उम्दा खाना खाते और ना कभी अच्छा लिबास पहनते। एक मर्तबा आपकी वालिदा ने
فرمایا اے اتبا اپنی حالت پر رحم کر۔ آپ نے عرض کیا کہ میری خواہش تو یہ ہے کہ روز معاشر مجھ پر رحم کیا جائے جو ہمیشہ کے لیے سود مند ہو۔ دنیا تو چند روز ہے، اگر یہاں کی تکلیف سے قیامت کی تکلیف کا جالا ہو جائے تو بڑی خوش بخشی ہوگی میرے دوستو۔ اور پھر دوستو متواتر کئی رات بیدار رہ کر یہ حملہ دہراتے رہے کہ اے اللہ خواہ مجھ کو عذاب میں مبتلا کریا معاف فرما، ہر حال میں تو میرا دوست ہے، کوئی بھی کسی بھی حال میں رہوں تو میرے اللہ تعالیٰ تو میرا دوست ہے، یہی وہ خالی پڑھتے رہتے تھے۔ ایک مرتبہ خواب میں ایک حور کو یہ کہتے دیکھا کہ اے اتبا میں تم پر فریفتہ ہو گئی ہوں اور میری خواہش ہے کہ تم کبھی ایسا کام نہ کرنا جو ہماری جدائی کی شکل میں نمودار ہو۔ فرمایا کہ میں تو دنیا کو طلاق دے چکا اور تجھ سے وصال کے وقت کبھی دنیا کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھوں گا۔ تو دوستو ایک مرتبہ کسی نے عرض کیا کہ مجھ سے بہت سے لوگ آپ کا حال دریافت کرتے ہیں، اگر اپنی کوئی کرامات دکھا دیں تو بہتر ہے۔ آپ نے پوچھا کہ بتا کیا طلب ہے؟ تو میرے پیارے دوستو حضرت اتبا بہت ہی زیادہ صرف اللہ کے بہت زیادہ قریب تھے۔ اس نے عرض کیا کہ تازہ کھجور کی خواہش ہے، حالانکہ وہ کھجور کی فصل نہیں تھی۔ آپ نے فرمایا لے اور ایک تازہ کھجور سے بھری ہوئی تھیلی اس کو دے دی۔ ایک دن حضرت سماک اور حضرت ذوالنورین حضرت رابعہ بصری کے یہاں تشریف فرماتے۔ حضرت اتبا نیا لباس جیب تن کئی اکڑتے ہوئے پہنچے تو حضرت سماک نے پوچھا کہ یہ آج کیسی ہے چال چل رہے ہو؟ فرمایا کہ میرا نام غلام جبار ہے، اس لیے اکڑ کر چل رہا ہوں۔ اور یہ کہتے ہیں گھس کھا کر زمین پر گر پڑے، اور جب لوگوں نے پاس جا کر دیکھا تو آپ مردہ تھے۔ اس کے بعد کسی نے آپ کو خواب میں دیکھا کہ نصب چہرہ سیاہ پڑ گیا ہے، اور آپ سے جب اس کا سبب دریافت کیا تو فرمایا کہ ایک مرتبہ دور طالب علمی میں بڑے داڑھی مونچھوں والے ایک خوبصورت لڑکے کو غور سے دیکھا تھا، چنانچہ جب مرنے کے بعد مجھے جنت کی جانب لے جایا جا رہا تھا تو جہنم سے گزرتے ہوئے ایک سانپ نے میرے رخسار پر کاٹتے ہوئے کہا کہ بس ایک نظر دیکھنے کی ہی سزا ہے، اور اگر کبھی تو اس لڑکے کو زیادہ توجہ سے دیکھتا تو میں بھی تجھے زیادہ سے زیادہ زہر پہنچاتا۔ تو میرے پیارے دوستو حضرت اتبا کا رتبہ بہت ہی اچھا تھا میرے پیارے حضرات، اور بہت ہی اچھے ایک دم سیدھے سادے صحابہ کرام تھے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو میرے دوستو دیکھو جب تک ہوش میں رہے کبھی بھی انہوں نے کپڑے نہ پہنے، خالی مست حال میں رہتے تھے، لیکن جب آخری وقت ہوا خوب اچھی طرح پہناوا پہن کے اور بس گر گئے بے ہوش ہو کے اور مردہ پائے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحم فرمائے اور نیک دل سے نوازے، آمین ثم آمین۔